बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, आइए आज के प्रोग्राम में हम बात करते हैं पाकिस्तान के जंगलात के बारे में। पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल है कि जहां का जंगलात का रकबा दुनिया के तमाम ममालिक में 81 नंबर पर आता है। यह भी दुरुस्त है, दुनिया का सबसे बड़ा मसनूई जंगल छांगा मांगा भी पाकिस्तान ही में वाक़या है। लेकिन दूसरी तरफ यह भी हकीकत है कि पाकिस्तान के जंगलात तेजी से कम होते जा रहे हैं, क्योंकि टिम्बर माफिया इन जंगलात के दर पे है और ये माफिया सालाना अरबों रुपए की लकड़ी का कारोबार करता है। दुनिया भर में इमारतों, खिड़की, दरवाजों और फर्नीचर के लिए स्टील और प्लास्टिक का इस्तेमाल बढ़ रहा है, लेकिन पाकिस्तान में अब भी खिड़की, दरवाजे, फर्नीचर और दीगर अशिया बनाने के लिए ज्यादातर लकड़ी ही का इस्तेमाल किया जा रहा है। तमाम दुनिया के दीगर ममालिक के मुकाबले में पाकिस्तान में प्लास्टिक और स्टील के बने फर्नीचर का इस्तेमाल बहुत सुस्त रफ्तारी से आगे बढ़ रहा है। पाकिस्तान के शुमाल और शुमाल मगरबी पहाड़ी इलाकों में बारिश कसरत से होती है, इसलिए वहाँ सदाबहार जंगलात पाए जाते हैं। इन जंगलात में देवदार, सनोबर, कील, पड़तल और चीड़ के दरख्त पाए जाते हैं, जबकि दीगर इकसाम के दरख्त में पाकिस्तान के मुख्तलिफ जंगलात में मौजूद हैं। मज़कूरा दरख्तों की लकड़ी इमारतें और फर्नीचर बनाने के लिए बहुत उम्दा होती है। ये जंगलात आज़ाद कश्मीर, ज़िला रावलपिंडी के शुमाली हिस्से, हज़ारा और मालाकंड, दीर, सवात, चित्राल और मोहम्मद एजेंसी में पाए जाते हैं। इन जंगलात के साथ शाह बलूत, अखरोट और कालाकाट के जंगलात भी पाए जाते हैं, जबकि दूसरी तरफ मगरबी पहाड़ों पर बारिश कम होने के बायस वहां छोटे कद के दरख्त पाए जाते हैं जो ज्यादातर ईंधन के काम आते हैं। कोयटा के सर्द और खुश्क इलाके में चिलगोजे और माजू के दरख्त पाए जाते हैं। शुमाली पहाड़ी इलाकों की बुलंदी जुनूब की तरफ कम होती चली जा रही है, वहां छोटे कद के चौड़े पत्ते वाले दरख्त पाए जाते हैं। इनमें ज्यादातर शीशम, फुलाई, कीकर और झुंड के दरख्त होते हैं। शीशम की लकड़ी ज्यादातर फर्नीचर बनाने के काम आती है। दरियाओं के किनारों और दरियाओं के पाट के दरमियान खुश्क इलाके को बेला कहा जाता है। इन बेलों में चौड़े पत्ते वाले जंगलात पाए जाते हैं। इनमें शीशम, कीकर और झुंड के दरख्त आम हैं। मकरान और सिंध के साहिली इलाकों में जहां समंदर का पानी मदोजजर से चढ़ता उतरता रहता है, वहां नारियल के दरख्त मिलते हैं। ये साहिली जंगलात कहलाते हैं। इसके अलावा नहरों के किनारों के साथ भी दरख्त कुदरती तौर पर मौजूद हैं। ताहम कुछ जगहों पर दरख्त लगाए भी गए हैं और बाज़ जगहों पर नहरों के जरिए आबपाशी करके, मनसूबाबंदी करके दरख्त बहुत बड़ी तादाद में उगाए गए हैं। ऐसे जंगलात में छांगा मांगा, चीचा वतनी, खानेवाल, बोरेवाला, थल, शोरकोट, भावलपुर, सखर, तौसा, गुद्दू और कोटड़ी में उगाए गए हैं। इन जंगलात में शीशम, कीकर, दरीक और फलाई के दरख्त मिलते हैं। जी नाज़रीन, दरियाओं, नहरों, सड़कों और रेलवे लाइनों के किनारों के साथ साथ भी बहुत से दरख्त लगाए गए हैं। ये दरख्त न सिर्फ इलाके की खूबसूरती में इजाफा करते हैं, बल्कि आबो हवा में भी खुशगवार तब्दीली लाते हैं। इलाहाबादी, कोहे सुलेमान के दामन के इलाके, सखर, मुजफ्फरगढ़, डेरा गाजी खान, वजीरिस्तान, भावलपुर, भवलनगर, रहीम यार खान में बारिशें कम होने की वजह से वहाँ झाड़ियाँ उगती हैं, जिन पर उगने वाले बेशतर जंगलात मकामी लोगों की मिल्कियत हैं और शायद इसी का फ़ायदा उठाकर टिम्बर माफिया यहाँ जंगलात की बेदरे कटाई कर रही है। अहम बात यह है कि लोगों को इस बात का अंदाज़ा ही नहीं कि दरख्त काटने से माहौल पर कितना असर पड़ता है। उनकी नज़र में तो सिर्फ एक हदफ होता है, यानी पैसा कमाने का हदफ, या घर का चूल्हा जलाने का हदफ, या लकड़ी ईंधन के तौर पर जलाने के लिए सर्द माहौल का मुकाबला करने का हदफ। इन लोगों में कुछ पर पैसा कमाने का जुनून तारी है, लेकिन कुछ लोगों को अगर फिक्र है तो अपने पेट की, क्योंकि पहाड़ों में रहते हुए उनके पास ना तो कोई रोजगार है और ना ईंधन का कोई दूसरा जरिया जिससे वो अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकें। लिहाजा उनका ये मामूल है कि हर हफ्ते या 10 दिनों में वो अपने गुजर बसर के लिए गाँव के पहाड़ों में जाकर दरख्त काट कर घर लाते हैं, जिसे वो ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं या फिर उन दरख्तों को फरोख्त कर देते हैं। लेकिन जब ये काम एक माफिया की शक्ल में होता है तो इस काम की शिद्दत में और भी ज्यादा इजाफा हो जाता है। पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोग अपने अमल का भरपूर जवाब भी पेश करते हैं, यानी उनका कहना होता है कि यहाँ कोई बिजली नहीं, गैस नहीं और न दीगर जिंदगी के बुनियादी सहूलियात मैसर हैं। लिहाजा घर का चूल्हा जलाने और पेट पालने के लिए यहाँ के लोग दरख्त नहीं काटेंगे तो और क्या करेंगे।
دلچسپ بات یہ ہے کہ شہر سے لوگ یعنی ٹمبر مافیا کے لوگ ان علاقوں میں جاتے ہیں اور 900 یا 1000 روپے میں گاؤں کے لوگوں سے ایک درخت خرید کر مارکیٹ میں اسے ہزاروں روپے میں فروخت کر دیتے ہیں، جبکہ پاکستان کے بیشتر جنگلات کے علاقوں میں ٹمبر مافیا نے اپنے کارندے بھی رکھے ہوتے ہیں جو روزانہ کی بنیاد پر ٹمبر مافیا کو کٹے ہوئے درخت فراہم کرتے ہیں۔ اس میں سب سے زیادہ تشویشناک بات یہ ہے کہ اس کام میں محکمہ جنگلات کے سرکاری اہلکار اور افسران بھی اپنا حصہ ڈال رہے ہوتے ہیں، یعنی سرکاری اہلکار و افسران جنگلوں میں درختوں کی کٹائی میں ملوث ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق سرکاری افسران و اہلکار جنگلات کی کٹائی کی اجازت دے کر یا اس سے صرف نظر کر کے رشوت کے کروڑوں روپے ماہانہ کماتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق گزشتہ چند سالوں میں جنگلات کی غیر قانونی کٹائی عروج پر رہی، جس سے مجموعی طور پر ملک بھر میں جنگلات کا رقبہ تیزی سے کم ہوتا جا رہا ہے۔ اسی وجہ سے پاکستان کا شمار اب دنیا کے ان ممالک میں دوسرے نمبر پر ہے جہاں جنگلات تیزی سے ختم ہو رہے ہیں، یعنی درخت کرۂ ارض سے ختم کرنے والے ملکوں میں پاکستان کا دوسرا نمبر ہے۔ یہ پاکستان کی حکومت اور محکمہ جنگلات کے منہ پر ایک کرارا سا تمانچہ ہے۔ جی ناظرین، پاکستان میں جنگلات پر تحقیق کرنے والے سرکاری تدریسی ادارے پاکستان فارسٹ انسٹیٹیوٹ کے مطابق ملک میں 90 کی دہائی میں 35,90,000 ہیکٹر رقبہ جنگلات پر مشتمل تھا، جو 2000 کی دہائی میں کم ہو کر 33,20,000 ہیکٹر تک رہ گیا۔ ادارے کے مطابق 2002 میں جنگلات کا رقبہ بڑھ کر 45 لاکھ ہیکٹر تک پہنچا، یعنی مجموعی طور پر ملک میں 5.1% رقبہ جنگلات پر مشتمل ہے۔ تاہم جنگلات پر کام کرنے والے اقوام متحدہ کے ادارے FAO اور دیگر اہم غیر ملکی ادارے ان اعداد و شمار کو درست نہیں مانتے۔ ان کے مطابق پاکستان میں گزشتہ ایک دہائی سے مسلسل ہر سال جنگلات کا رقبہ کم ہوتا جا رہا ہے، جس کے تحت یہ رقبہ کل رقبے کے 3% تک رہ گیا ہے۔ دیامر کے دور افتادہ پہاڑی علاقوں میں جگہ جگہ کٹے ہوئے درختوں کے سر نظر آتے ہیں۔ پاکستان میں زیادہ تر جنگلات گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں پائے جاتے ہیں، جبکہ گلگت بلتستان میں 70% جنگلات صرف ضلع دیامر میں پائے جاتے ہیں۔ اس ضلع کی سرحدیں خیبر پختونخوا سے ملتی ہیں۔ دیامر میں ماحولیات پر کام کرنے والے غیر سرکاری تنظیم ہمالیہ کنزرویشن ڈیولپمنٹ کے مطابق ضلع میں بیشتر جنگلات مقامی لوگوں کی ملکیت ہیں اور شاید اسی کا فائدہ اٹھا کر ٹمبر مافیا یہاں بے دریغ کٹائی کر رہی ہے۔ یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ ٹمبر مافیا کے افراد سادہ لوہ دیہاتیوں سے ان کا خون درختوں کی کاٹنے کی صورت میں چوس رہے ہیں، کیونکہ درخت یہاں کی سب سے بڑی دولت ہے جو ان کے لیے خون کا کام کرتی ہے۔ جنگلات کے کاٹنے اور اگانے کے ضمن میں مقامی لوگوں اور حکومت کے درمیان کئی معاہدے بھی موجود ہیں، لیکن ان پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا، بلکہ بعض صورتوں میں ٹمبر مافیا ان کا سہارا لے کر علاقے کو بنجر بنا رہی ہے۔ دور افتادہ پہاڑی علاقوں میں جگہ جگہ کٹے ہوئے درختوں کے سر نظر آتے ہیں، جس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ اس علاقے میں کس بے دردی سے درختوں کو کاٹا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ چلاس اور دیگر شہری علاقوں میں جگہ جگہ سڑک کے کنارے درختوں کے ڈھیر نظر آتے ہیں، جہاں ان کی کھلے عام خرید و فروخت بھی جاری ہے۔ بعض مقامات پر کٹے ہوئے درختوں کی مارکیٹ تک رسائی بھی آسان ہے اور ان کی نقل و حمل پر کوئی روک ٹوک بھی نہیں، جس سے ملکی قوانین اور حکومتی اداروں کے کردار پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں۔ جی ناظرین، گلگت بلتستان میں موجود اقوام متحدہ کے ادارے برائے تحفظ ماحولیات کے مطابق کسی بھی ملک میں 25% رقبے پر جنگلات کا ہونا ضروری ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں یہ رقبہ 4% تک رہ گیا ہے۔ جنگلات کے کاٹنے سے نہ صرف لوگوں کی ذاتی زندگی متاثر ہو رہی ہے، بلکہ اسے مجموعی طور پر سماج پر بھی اثرات پڑ رہے ہیں۔ بعض مقامات پر کٹے ہوئے درختوں کی مارکیٹ تک رسائی بھی آسان ہے اور ان کی آمد و رفت پر کوئی روک ٹوک بھی نہیں۔ جنگلات ہماری زندگی ہیں اور اسے بچانے کے لیے ہمیں اپنے رویوں میں تبدیلی لانا ہوگی، ورنہ آنے والے دنوں میں ان کے بھیانک نتائج سے ہم خود کو بچا نہیں پائیں گے۔ پاکستان میں جنگلات کا تیزی سے خاتمہ ایک انتہائی اہم اور سنگین معاملہ ہے، لیکن یہ مسئلہ جتنا اہم ہے اتنی سنجیدگی حکومتی ایوانوں میں نظر نہیں آتی۔ تاہم بیشتر ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ جب تک دور دراز پہاڑی علاقوں میں مقامی آبادی کو روزگار اور توانائی کے متبادل ذرائع فراہم نہیں کیے جاتے، اس وقت تک جنگلات کی غیر قانونی کٹائی روکنا ممکن نہیں۔ دوسری طرف ناظرین، گزشتہ حکومت کا یعنی PTI کی حکومت کا بلین ٹری سونامی کا اسکینڈل بھی آپ کی یادداشتوں میں محفوظ ہوگا۔ عمران خان اور PTI کی طرف سے قوم کو بتایا گیا تھا کہ خیبر پختونخوا میں اربوں درخت لگا دیے گئے ہیں۔ بعد میں پتہ چلا کہ یہ سب جھوٹ پر مبنی داستان تھی۔
बल्कि इस पूरे खेल के पीछे अरबों रुपए की करप्शन ने दरख्त लगाने की मुहिम पर से अवाम का एतमाद ही खत्म कर दिया। यूं तो इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में हर मामले में झूठ और दरोगोही से ही काम लिया था, लेकिन बिलियन ट्री सुनामी एक ऐसा स्कैंडल है कि जिससे आलमी सतह पर पाकिस्तान की बहुत बदनामी हुई है और जंगलात पर नजर रखने वाले आलमी इदारों का पाकिस्तान की हुकूमत पर से एतबार ही बहुत कम हो गया है। जिसके बाद आज सूरत हाल यह है कि पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ किसी भी शोबे में पेश किए जाने वाले अदाद व शुमार पर कोई भी बैनुल अक़वामी इदारा यकीन करने के लिए तैयार ही नहीं। आज के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान जेएम जमाली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।